मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आज हम आप हज़रात के सामने एक ऐसे बुज़ुर्ग की सवाने हयात पेश कर रहे हैं जिनको लोग अख्तर रज़ा खां अज़हरी मियाँ और ताजुश्शरिया के नाम से जानते हैं। ये बुज़ुर्ग जिनका मज़ार बरेली शरीफ में है और आप मुफ्ती आज़म यानी आला हज़रत के बेटे इमाम अहमद रज़ा खां के बेटे मुफ्ती आज़म हिंद जिनका नाम मुस्तफ़ा रज़ा खां है, उनके नवासे हैं और इनका नाम अख्तर रज़ा खां अज़हरी मियाँ उर्फ़ आम में लोग इनको ताजुश्शरिया कहते हैं। उनके बारे में हालात ज़िंदगी हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। बड़े दिन से ये तमन्ना थी, क्योंकि हम हुज़ूर आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सवाने हयात भी सुना चुके हैं। उसके बाद हुज़ूर मुफ्ती आज़म हिंद की सवाने हयात भी हम आप हज़रात के रूबरू पेश कर चुके हैं। बड़े दिन से ये तमन्ना थी कि अब जनाब ताजुश्शरिया अख्तर रज़ा खां अज़हरी मियाँ की सवाने हयात भी आप लोगों को सुनाई जाए। तो लीजिए, जनाब कारी अनवार आलम उदयपुरी बिजनौर ने ये कलाम लिखा है, जिसको अपनी आवाज़ दी है तस्नीम आरिफ सैदपुर बदायूनी ने, और इसको आमीज़ुक तरतीब दिया है राजू खान जी ने। ये पेशकश है सदका इस्लामिक यूट्यूब चैनल की और रिकॉर्डिंग एस कल्याणी स्टूडियो दरियागंज नई दिल्ली। रिकॉर्डिस्ट चंद्र गांधी जी हैं। तो लीजिए मुलाहज़ा कीजिएगा हाजी तस्नीम आरिफ की आवाज़ में दास्ताने हुजूर ताजुश्शरिया बरेली शरीफ। ये बहुत ही प्यारा सा वाक़या है और मेरी गुजारिश है कि आप हज़रात इसको ज़रूर सुने और अपनी राय से हमें ज़रूर नवाजें। मुलाहज़ा कीजिएगा। बरेली के इसी वो चांद की किरणों से रोशन है। बरेली के किसी वो चांद की किरणों से रोशन है। हकीकत से जो है अनवार लाखों दिल मुज़य्यन है। हकीकत से जो है अनवार लाखों दिल मुज़य्यन है। हकीकत से जो है अनवार लाखों दिल मुज़य्यन है। बरेली के इसी वो चांद की किरणों से रोशन है। बरेली के किसी वो चांद की किरणों से रोशन है। बरेली के किसी वो चांद की किरणों से रोशन है। ताजुश्शरिया के चमकते चांद से औसाफ हैं ताजुश्शरिया के। बरेली शहर में वो आलमे अरवाह से चलकर जब आए आलमे अजसाम में, तो आपसे मिलकर हुए खुश हजरत इब्राहीम खां वालिद थे हजरत के। मुफस्सिर और आलिम थे, बड़े जलवे थे इज्जत के। विसाले पाकोसदम हो चुका था जद्दे आला का इमाम अहमद रज़ा खां कादरी महबूबे आका का। ज़माना जद्दे अमजद ने भी उन अय्याम छोड़ा था। हुजूर हामिद रज़ा खां कादरी ये नाम
ان کا تھا، عقیدت سے یہ رکھا نام اسماعیل خاں سب نے، لبوں کو مسکراہٹ سے تبھی چمکا دیا رب نے، حضور اختر رضا خاں ازہری پھر یہ لقب پایا، ملا تاج الشریعہ کا لقب حضرت نے سب پایا، جہاں حضرت کے نانا مفتی اعظم کا دیوانہ تھا، شروع تھا عہد طفلیت آپ کا وہ کیا زمانہ تھا، سنبھالا ہوش تو قرآن و سنت کا اثر دیکھا، ہے چلتا فقہ حنفی کا سکہ بس جدھر دیکھا، تھے نانا اور والد آپ کے راہ حقیقت میں، نانا اور والد آپ کے راہ حقیقت میں، تھے نانا اور والد آپ کے راہ حقیقت میں، ہمیشہ عظمت اللہ نبی کی تھے حمایت میں، ہمیشہ عظمت اللہ نبی کی تھے حمایت میں، ہمیشہ عظمت اللہ نبی کی تھے حمایت میں۔ پھر علم حاصل منظر اسلام میں رہ کر مکمل کر لیا، تعلیم کو آئے جو دکھ سہ کر، ملی دستار حضرت نے فضیلت کی سند پائی، جو آداد نبی کو حاصلے ایسی کمند پائی، گئے پھر مصر میں اور جامع ازہر میں پڑھتے تھے، فن تفسیر کی وہ سیڑھیاں خوش ہو کے چڑھتے تھے، حدیث پاک کی تعلیم حاصل کی محبت سے، اصول دین کو سمجھا شرافت اور عقیدت سے، ملی BA کی ڈگری فارسی عربی میں حضرت کو، کہ پورا مصر دیتا تھا سلامی ان کی شہرت کو، بہت سی اور زبانوں سے بھی وابستہ ہوئے حضرت، مصر کو الوداع کہہ کر بریلی آ گئے حضرت، جو تھے استاد حضرت کے سبھی عاقل تھے قابل تھے، سبھی وہ اپنے اپنے علم میں ہر آن کامل تھے، تھا سن 1967 ہنسی اس کام کو دیکھا، پڑھایا آپ نے اور منظر اسلام کو دیکھا، مدرس کا صدر فرما دیا ریحان ملت نے، جو اس رتبے کا مقصد ہے نبھایا خوب حضرت نے، ہزاروں تشنکا میں علم خدمت کو ترستے تھے، ہزاروں تشنکا میں علم خدمت کو ترستے تھے، ہزاروں تشنکا میں علم خدمت کو ترستے تھے، وہ جس دم درس دیتے تھے گلے الفت برستے تھے، جس دم درس دیتے تھے گلے الفت برستے تھے، وہ جس دم درس دیتے تھے گلے الفت برستے تھے۔ سفر تھا زندگی کا خوشنما ایک یہ مقام آیا، لکھا فتویٰ تو حضرت کی ذہانت کو سلام آیا، گئے پھر اپنے نانا جان کی خدمت میں وہ لے کر،
दिखाया मुफ्ती आजम को वो बोले दुआ देकर, खुदा रखे सलामत लाल मेरे खूब लिखा है, सवालों के जवाबों का तेरा अंदाज अच्छा है। निज़ामे दारुल अफ्ता आ गया फिर हाथ में उनके, बहुत से मुफ्तियाने शहर होते साथ में उनके, मुरीद उनको किया था मुफ्ती आजम ने बचपन में। बहारें दिन ब दिन बढ़ती गईं इस पाक गुलशन में, जवानी में कदम जब आ गया ताज शरिया का, निकाह होना यकायक तय हुआ ताज शरिया का। वहीं हसनैन मौलाना की दुख्तर नेक सीरत से हुआ ताज शरिया का निकाह बेहद मोहब्बत से। वतन से उनके अल्लाह पाक ने ये फूल महकाए, खुदा से 5 बेटी 1 बेटे आपने पाए। महकते आपके गुलशन में जो जाने गुलिस्तां है, वो मखदूमे गिरामी मौलवी असजद रजा खां है। तमन्ना उनकी हस्ती है वहाँ जो लोग जाते हैं, तमन्ना उनकी हस्ती है वहाँ जो लोग जाते हैं। तमन्ना उनकी हस्ती है वहाँ जो लोग जाते हैं। दरे ताज शरिया से न वो महरूम आते हैं, दरे ताज शरिया से न वो महरूम आते हैं। दरे ताज शरिया से न वो महरूम आते हैं। निज़ामे हिंद में तब्दीलियाँ उस दौर में आईं, ये बातें इंदिरा गांधी की अचानक शोर में आईं। थे उनके साथ उनके साहबजादे संजय गांधी भी, अवामे हिंद की खातिर नजर तिरछी थी उनकी भी। यही थी कांग्रेस पार्टी जिसने सितम ढाया, किया ऐलान हैरत खेज और लोगों को धमकाया। कराओ अपनी नसबंदी न बच्चे 2 से ज्यादा हो, हमारा हुक्म है मानो तुम्हारे हक में अच्छा हो। हजारों लोग छुप कर इज्जतें अपनी बचाते थे, उन्हें अफसर पकड़ते और नसबंदी कराते थे। बसर करते थे रातें लोग सहराओं में जा जाकर, सताती थी पुलिस उनको वहाँ भी रोज आ आकर। जो कोई सर उठाता था उसे वो कैद करते थे, मुसलमानों के तो कोहे अलम सर से गुजरते थे। शरीयत पर नजर थी, डर था फरमाने हुकूमत का, बचाते थे वो छुप कर गौहरे नायाब इज्जत का। है क्या हुक्म शरीयत जहन में ये बात आती थी, बरेली शहर में ये जानने मखलूक जाती थी। सदाकत का ये मरकज है यहाँ सच बोला जाता है, सदाकत का ये मरकज है यहाँ सच बोला जाता है। सदाकत का ये मरकज है यहाँ सच बोला जाता है। शरीयत से वो होता है यहाँ जो लिखा जाता है, शरीयत से वो होता है यहाँ जो लिखा जाता है। शरीयत से वो होता है यहाँ जो लिखा जाता है।
قاری طیب نے لکھا فتوا ہے نسبندی کرانا مومنوں جائز دیا فتوا شریعت کا ادب چھوڑا حکومت کی پناہ لے لی خوشی سے اندرا گاندھی نے تبھی ان کو پناہ دے دی ہوا پھر انتشار ایسا مسلمانوں میں ہلچل تھی نہ ایمان کو سکون تھا کیفیت ہر ایک کی بے کل تھی جناب مفتی اعظم کے کہنے پر دیا فتوا ہے نسبندی حرام تاج الشریعہ نے لکھا فتوا کیے پھر دستخط اس پر خوشی سے مفتی اعظم نے صداقت کا علم لہرایا اس تحریر اسلم نے اشاعت جب ہوئی فتوے کی تو ظالم حکومت نے کہا ہم کو پریشان کر دیا اس کی اشاعت نے یہ فتویٰ آپ لیں واپس حکومت کا یہ کہنا ہے بھلائی ہے اسی میں یہ سبھی کے حق میں اچھا ہے نمائندے حکومت کے بریلی آتے جاتے تھے یہ فرمانے حکومت عالموں کو وہ سناتے تھے سنا تاج الشریعہ نے کہا مانا نہ جائے گا شریعت کو یہاں ہرگز کبھی بدلا نہ جائے گا بفضل کبریا یہ شان ہے تاج الشریعہ کی بفضل کبریا یہ شان ہے تاج الشریعہ کی بفضل کبریا یہ شان ہے تاج الشریعہ کی کسی بھی حال میں چھوڑا نہیں سنت کو آقا کی کسی بھی حال میں چھوڑا نہیں سنت کو آقا کی کسی بھی حال میں چھوڑا نہیں سنت کو آقا کی جس نے انہیں جلوہ دکھایا تھا انہیں نانا نے ایک محفل میں دو زانو بٹھایا تھا قریب اپنے بٹھا کر مفتی اعظم نے الفت سے نوازا شوق سے پھر آپ نے ان کو خلافت سے جمی جتنے سلاسل تھے سبھی کی تھی اجازت بھی تھے دونوں ہاتھوں میں رہی جاری سخاوت بھی وہ محفل تھی میلاد پاک کی اور بہت عالم تھے لمحے پاک وہ پیارے تھے حاضر مفتی اعظم تھے تبھی تاج الشریعہ کو مبارکباد دی سب نے ولایت کی انہیں سوغات دے دی رحمت رب نے کہا یہ مفتی اعظم نے حضور اختر رضا خان سے بہت امید وابستہ ہے بے شک اظہری میاں سے یہ پورا کر دیا پھر مفتی اعظم نے کام اپنا بنایا جانشین اپنا کیا قائم مقام اپنا کیا پردہ جناب مفتی اعظم نے دنیا سے مخاطب جانشین مفتی اعظم تھے دنیا سے ذہن کو شاعری پر رکھ دیا تھا عشق آقا نے بہت نعتیں لکھی نظمیں لکھی تاج الشریعہ نے ہر ایک صورت سے حضرت دین کی تبلیغ کرتے تھے ہر ایک صورت سے حضرت دین کی تبلیغ کرتے تھے ہر ایک صورت سے حضرت دین کی تبلیغ کرتے تھے
मुनाफिक कांप जाते थे वो जिस राह से गुजरते थे। मुनाफिक कांप जाते थे वो जिस राह से गुजरते थे। मुनाफिक कांप जाते थे वो जिस राह से गुजरते थे। गए हजरत बड़ी सयाही की सीना सिपर होकर रहे हजरत। उड़ाती नजदियत की धज्जियां इल्मी हवाओं से दिलों को खाली करके रख दिया नजदी बलाओं से। जिधर जाते थे हजरत इश्क की शम्में जलाते थे। अदब से सुन्नियत के जाम लोगों को पिलाते थे। मुरीद हैं सैकड़ों लाखों जमाने भर में हजरत के। बहुत सोने तो हजरत से लिए दर्जे खिलाफत के। है उनकी दास्ताने जिंदगी काफी लिखूं क्या क्या। था हर लम्हा मुनव्वर आपसे लोगों कहूँ क्या क्या। सुनो अब तज़किरा करता हूँ मैं उनकी करामत का। मिला था आपको अल्लाह से दर्जा विलायत का। खुदा का कुर्ब मिलता है तो कलियां फूल बनती हैं। कहाँ सब माएँ इस दुनिया में ऐसे लाल जनती हैं। बहुत शोहरा था मैदाने खिताबत के वो गाजी थे। क़ज़ा होती न थी उनकी नमाज़े से नमाजी थे। इरादा करके हजरत जब बनारस के लिए निकले। कई खुद्दाम और मुफ्ती शुएब हमराह थे निकले। नमाज़े असर जंक्शन पर पढ़ी और चल पड़े हजरत। नमाज़े असर जंक्शन पर पढ़ी और चल पड़े हजरत। नमाज़े असर जंक्शन पर पढ़ी और चल पड़े हजरत। हुआ जब वक्त मगरिब शाहजहांपुर आ गए हजरत। हुआ जब वक्त मगरिब शाहजहांपुर आ गए हजरत। हुआ जब वक्त मगरिब शाहजहांपुर आ गए हजरत। मगरिब पढ़ी हजरत ने जब वक्त इशा आया तो गाड़ी को खुदा ने लखनऊ जंक्शन पे पहुंचाया। गए बैतुल खला फारिग हुए आकर ये फरमाया। मुसल्ला लाइए आबे वुजू खादिम से मंगवाया। वुजू फरमाया हजरत की अदा से फूल झड़ते थे। खड़े होकर मुसल्ले पर इशा को आप पढ़ते थे। हुआ जब वक्त गाड़ी का तो फौरन चल पड़ी गाड़ी। न जाने क्या हुआ चलते ही चलते रुक गई गाड़ी। ड्राइवर ने बहुत कोशिश की पर गाड़ी न चलती थी। बड़ी हैरत थी सबको जुस्तजू करवट बदलती थी। इशा को बासुकूं करके अदा मशहूर दुनिया ने कदम गाड़ी में रखा जल्दी ताजुश्शरिया ने। सवार हजरत हुए तो रेलगाड़ी चल पड़ी फौरन। नजर जो देखती थी ये तमाशा कह उठी फौरन। अताए रब से ऐ दिल वाह वाह
کیا شان حضرت ہے، یقیناً یہ میرے تاج الشریعہ کی کرامت ہے، نوازا تھا خدا نے آپ کو شان کرامت سے، اٹھائے فیض لوگوں نے بہت ان کی ولایت سے، ہزاروں سینکڑوں پروانے اس شمع پہ جلتے تھے، ہزاروں سینکڑوں پروانے اس شمع پہ جلتے تھے، ہزاروں سینکڑوں پروانے اس شمع پہ جلتے تھے، عقیدت پھول برساتی تھی جس دم آپ چلتے تھے، عقیدت پھول برساتی تھی جس دم آپ چلتے تھے، عقیدت پھول برساتی تھی جس دم آپ چلتے تھے۔ قصہ ہے مبارک دن جمعے کا تھا، روایت میں یہ لکھا ہے، امامت ایک مسجد میں جمعے کی آپ کرتے تھے، نماز اس وقت پیچھے سینکڑوں انسان پڑھتے تھے، وہاں دیکھا سبھی نے آپ کو مسجد میں تھے حضرت، نماز جمعہ کو کر کے ادا سب سے ملے حضرت، ادھر ایک مرزا اسلم دوسری مسجد میں حاضر تھے، نماز جمعہ پڑھ کر وہ خدا واحد کے شاکر تھے، بڑے مسرور تھے تاج الشریعہ کی زیارت کی، مصافحہ آپ نے فرمایا اسلم پر عنایت کی، نظر آئے جہاں پہلے وہاں کے ایک انسان تھے، ملے اسلم سے جب ایک دوسرے پر وہ مہرباں تھے، ہوئی پھر گفتگو جاری، فلاں مسجد میں تھے حضرت، تو بولے مرزا اسلم کے نہیں اس جا رہے حضرت، غرض دونوں جگہ پر ذات تھی تاج الشریعہ کی، کرامت ہے یہ ادنا سی مشہور زمانہ کی، کتابوں میں کرامت آپ کی کچھ اور لکھی ہے، دمکتی مہکتی اور آگ پر جو ہم نے دیکھی ہے، بیان نہ ہو سکے گا مرتبہ اللہ والوں کا، بیان نہ ہو سکے گا مرتبہ اللہ والوں کا، بیان نہ ہو سکے گا مرتبہ اللہ والوں کا، جہاں میں نام رہتا ہے سدا اللہ والوں کا، جہاں میں نام رہتا ہے سدا اللہ والوں کا، جہاں میں نام رہتا ہے سدا اللہ والوں کا۔ شمیں جل رہی ہیں ایک دن ان سب کو بجھنا ہے، حدیث پاک اور قرآن کے اندر یہ لکھا ہے، تھی وہ تاریخ لوگوں 20 جولائی جمعے کا دن، وہ سن تھا 2018 جب یہ آ گیا تھا دن، نماز عصر پڑھ کر باخوشی تاج الشریعہ نے سنی پھر ایک کتاب اور ماجرا دیکھا یہ دنیا نے، جناب سجد رضا دلائل الخیرات پڑھتے تھے، اسے سن کر وہ بیٹے سے خوشی محسوس کرتے تھے،
अचानक सांस लेने में परेशानी नजर आई। ये मंजर देख के असजद रजा की आंख भर आई। अज़ा मगरिब की होती थी, ज़बां पर नाम रब का था। गई दुनिया से रूह हजरत की अबतर हाल सबका था। सुना जिसने भी वो तीरे अलम से हो गया घायल। सुकूने दिल कहाँ अब बेकरारी से हुआ घायल। जनाजे में भी इंसानों का एक सैलाब आया था। जनाजा आपका असजद रजा खान ने पढ़ाया था। बगल में आला हजरत की जनाजा आपका आया। वहीं एक गेस्ट हाउस में दफन हजरत को फरमाया। मुरादें अपनी पा लेता है जाकर दारे अतहर पर। मुरादें अपनी पा लेता है जाकर दारे अतहर पर। मुरादें अपनी पा लेता है जाकर दारे अतहर पर। चला जाए जो है अनवार उनकी कब्र अनवर पर।